अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। वीडियो देखने वाले सब के लिए दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें और हमारे इस चैनल पे अपना प्यार दिखाते रहें। और लोग सर की वीडियो लेके आए, देखते हैं इस वीडियो के ऊपर हमारा ओपिनियन। अगर आप जानना चाहें तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। मेरा नाम है नदीम इकबाल जंजुआ, मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोखर। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। नमस्कार दोस्तों, डीडी रेड के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो दोस्तों, खबर तो मैंने आपको दे दी थी, उसके पूरी डिटेल भी दी है। डिफेंस इंडस्ट्री पर 10 अरब डॉलर की जो दलाली मांगी है पाकिस्तान ने। अब इस दलाली के बाद पाकिस्तान के भीतर भी बवाल मचा हुआ है। मतलब ये तो बड़ी शर्मिंदगी की बात है ना कि आप दलाली ले रहे हो, कमीशन खा रहे हो, पूरी दुनिया देख रही है और पूरी दुनिया आपके ऊपर ठप्पा लगा रही है कि डॉलर के लिए आप लोग बिक जाते हो, डॉलर के लिए आपको ये करता। अब जो पाकिस्तान से भागे हुए लोग हैं या पाकिस्तान के भीतर भी कुछ लोग हैं, वो इस बात को लेकर सवाल उठा रहे हैं। और ये मतलब एज ए कंट्री ये बड़ी शर्म की बात होती है, एज ए इंडिविजुअल भी ये शर्म की बात होती है कि मैं दलाली में जाके कमीशन आऊंगा। मतलब कोई दलाल कहलाना पसंद करता है? कोई नहीं करता। तो चलिए देखते हैं क्या आ रहा है। सबसे पहले तो नाजरीन, पाकिस्तान ने बिलाखिर अमेरिका से कर्जा मांग लिया। पाकिस्तान ने अमेरिका से जो पैसे मांगे हैं वो 10 अरब डॉलर्स हैं और ये पाकिस्तान अपने ज़र मुबादला के ज़खायर के अंदर रखना चाहता है ताकि पाकिस्तान के अंदर थोड़ा सा इस्तेहकाम आ जाए। और बाकायदा पाकिस्तान ने अमेरिका से इसकी दरख्वास्त कर दी है और ये खबर अब अखबारात के अंदर छप भी गई है। अमरीकी वज़ीर ख़जाना को 5 साल के लिए पाकिस्तान ने दरख्वास्त की है कि हमें ये माली सहूलत दी जाए और हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं उनमें कोई थोड़ा इजाफा हो जाएगा। उससे पाकिस्तान के अंदर रुपए की जो सूरत हाल है वो बेहतर रहेगी। अब ये पाकिस्तान अमेरिका से कह रहा है। देखिए, ये जो सरकार आई है इसने अभी तक क्या कमाया? सरमायाकारी लाने में ये मुकम्मल तौर पे नाकाम रहे। आसिम मुनीर साहब ने बहुत बड़े बड़े दावे किए थे और उन्होंने कहा था 1 साल में मईशत को ठीक कर दूंगा, लेकिन उस वक्त से लेकर अब तक ये पाकिस्तान में बिल्कुल सरमायाकारी नहीं ला पाए, बल्कि 50 साल की कम तरीन सतह पे पाकिस्तान की सरमायाकारी चली गई। बहुत सारे ममालिक के दौरे किए गए, जितने दौरे किए गए, जितने पैसे उन दौरों पर खर्च किए गए, उतने पैसे भी ये टोला पाकिस्तान में नहीं ला पाए। तो नालायकी और निकम्मेपन का एक नया रिकॉर्ड है जो आसिम मुनीर साहब ने और उनके साथियों ने, जिन्हें वो लेकर आए इक़्तिदार में, उन्होंने एक नया रिकॉर्ड पाकिस्तान में बनाया। अब वो अमेरिका से पैसे मांग रहे हैं। इससे पहले उन्होंने सऊदी अरब से पैसे मांगे थे और फिर उन्होंने चीन से भी पैसे मांगे और बार बार मांगे। ना सिर्फ मांगे बल्कि उन पैसों को जो वापस करने थे वो रोल ओवर भी करवाया और बार बार करवाया। यूएई ने इनकार कर दिया। तो देखिए, अब तो खबर आ गई है, चाइना ने कहा कि भैया पैसा वापस करो। अब अमेरिका की गोदी में बैठने का कुछ तो फायदा जो है वो पाकिस्तानियों को मिलेगा ना। चाइनीज ने कहा कि भाई मेरी गोदी से उतर, लात मारी, भगा भाट, तू तो हट गया, लात मारूंगा, अब 2 पैसे। अब और ये लोग मना रहे हैं कि भैया देख लो। चाइना कह रहा है ना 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 ना, पैसे दो, नहीं तो अपने तुम्हारे एयरपोर्ट दो, अपनी ज़मीनें दो, अपने मिनरल्स के माइंस दो, कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा गुरु तुम्हें, क्योंकि मैंने तुम्हें पैसे दिए हैं बहुत, और अगर तुमने वापस नहीं किया तो उसके बदले में कुछ देना पड़ेगा। अब बदले में जो है वो काइंड में काम नहीं चलेगा, बदले में एसेट्स चाहिए। इनकार कर दिया उसके पैसे वापस करने थे, तो सऊदी अरब से पैसे लेकर यूएई को पैसे वापस किए। अब ये दुनिया में मजीद मुल्कों से पैसे मांगेंगे तो कोई पैसे तो इनको देगा नहीं। इकोनॉमी तो पिछले 5 साल से हम यही ड्रामा सुन रहे हैं, यही बकवास सुनते आ रहे हैं कि जी इकोनॉमी ग्रो कर रही है, मुल्क तरक्की कर रहा है, लेकिन एक दफा फिर अमेरिका के दर पर जाकर फिर उनके पांव पकड़ने की कोशिश की जा रही है कि ये 10 अरब डॉलर्स दे दिए जाए। मैं तो कहता हूं कि यार IMF असल में ना, IMF एक ऐसा फाइनेंशियल ट्रैप है कि उसके अंदर कभी भी वो ये नहीं पूछते कि भाई आप ये पैसा लगाते किधर। अगर ये अकाउंटेबिलिटी होती तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान को एक सिंगल पेनी ना मिलती। डॉलर तो बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान कर्जे ले रहा और उस कर्जों की कीमत जो है वो पाकिस्तान की अवाम पे कर रहे हैं। ये दरख्वास्त ऐसे वक्त में सामने आई है जब पाकिस्तान जो माशी इस्लाहात है, ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे और माली इस्तेहकाम के लिए मुख्तलिफ बैन अक़वामी शराकत दारों के साथ ताउन को फ़रोग़ दे रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक वाशिंगटन में पाकिस्तानी जो एम्बेसी है उनके हुक्काम ने इस दरख्वास्त की तस्दीक किया, ताहम उन्होंने इस हवाले से मज़ीद तफसीलात फराहम करने से गुरेज किया। अमेरिकन जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है
انہوں نے بھی اس معاملے پر پوری کسی قسم کا تبصرہ کرنے سے گریز کیا ہے. او بھائی گریز کرے یا نہ کرے, معاملہ یہ ہے کہ ہم نے ایک جسے کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا ایک زندگی کا مقصد بنا دیا ہے کہ ملک چلانا ہے ادھار کا پیسہ پکڑ کر. اور کرنا کیا ہے, ویسے ملک کیا چلانا ہے, ملک گھسیٹنا ہے. چل تو نہیں رہا. اگر چل رہا ہوتا تو شاید ہمیں یہ جو بڑے ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے شہباز شریف اسپیڈ اینڈ کمپنی یا باقی جو صاحبان ہیں جن کو لانے والے ہیں, وہ تو بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے کہ بھئی ہمیں یہ نہیں ہوگا اور ہمیں وہ نہیں ہوگا. یہی احسن اقبال عمران خان صاحب کے زمانے میں پارلیمنٹ کے اندر اسپیکر کے سامنے کھڑے ہو کے کہتے تھے کہ آپ نے ہمیں بیچ دیا, آپ نے ہمیں گروی رکھا ہوا ہے, آپ نے اسٹیٹ بینک کو گروی رکھ دیا, آپ نے پاکستان کو گروی رکھ دیا. اب تو میں کہتا ہوں کہ پاکستان کے گلی کوچیاں بھی گلیاں اور مطلب جو سٹریٹس ہیں اس کو بھی آپ نے گروی رکھ دیا, گلی کوچے گروی رکھ دیے گئے. میں کہتا ہوں کہ کوئی جگہ ایسی نہیں ہے. ایئرپورٹس بیچے جا رہے ہیں, ایئر لائن ایک تھی ہماری کلوتھی, اس کو بیچ دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ ہماری موٹر ویز بھی. تو کیوں نہ بیچا جائے؟ بیچنے کی نوبت اس لیے آئی ہے کیونکہ پاکستان میں کبھی مینوفیکچرنگ بڑھی نہیں بلکہ ختم ہی ہو رہی ہے. پاکستان میں بزنسز کو اپنی جیب میں پیسے بھرنے کا ذریعہ بنایا گیا تو 150 سے زیادہ کمپنیز آپ کو چھوڑ کر جا چکی ہیں. مجھے یاد ہے سب سے پرانی کمپنی ایک شیل ہوا کرتی تھی جو پیٹرولیم کی کمپنی ہے, وہ بھی چھوڑ کر 70-75 سال بعد پاکستان چھوڑ کر چلی گئی. مائکروسافٹ چلا گیا, یہ چلے گئے, امیزن چلا گیا, یہ چلا. آپ لوگوں نے کبھی یہ کوئی کام کیا ہی نہیں جس کی وجہ سے کوئی کمپنی ٹکے اور بزنس آئے آپ کے یہاں. جب دیکھو تو پاکستانی ایک ہی رٹ لگائیں, ہمارے یہاں فیفا ورلڈ کپ کے فٹ بال بنتے ہیں. ابے اس لیے بنتے ہیں کیونکہ وہ سینے کا کام اور بنانے کا کام سستا کرتے ہو تم لوگ. اس لیے نہیں کہ بہت بڑی انڈسٹری ہے, اس لیے کہ اگر سیم کام وہ اپنے یہاں کرائیں گے نا تو ان کو اپنے ورکر کو بیمہ کرنا پڑے گا, سیفٹی گیئرز کے ساتھ کرنا پڑے گا. میں چیلنج کرتا ہوں پاکستانیوں کو, جا کر دیکھو جہاں فٹ بال بنتے ہیں تمہارے یہاں, وہاں پہ کتنے وہاں پہ جو ورکرز ہیں وہ سیفٹی گیئر پہن کے کرتے ہیں, کتنی صاف صفائی رہتی ہے وہاں پر, کن کا انشورنس ہوا پڑا ہے, کچھ اور کتنی سیلری ملتی. وہ لوگ بڑے چالو ہیں بھائی, ان پہ زیادہ پیسے خرچ کرنے پڑیں گے. ادھر بنوا لو پاکستان میں, کوئی نہیں پوچھتا. لیکن اس کے علاوہ آپ نے بزنس کے لیے اپنی انفرا کیا تیار کیا؟ بجلی مہنگی ہوتی چلی گئی ہے, ٹیکسیشن سسٹم کی بینڈ بجی ہوئی ہے, ٹیکس لگاتے جا رہے ہو. کیا کرے گا بزنس مین وہاں پہ؟ سب چھوڑ کے بھاگ گئے, ادھر بھاگے ادھر بھاگے, کوئی نیا آ نہیں رہا, ودیشی کمپنیز نہیں آ رہی. ایف ڈی آئی ہو رہی ہے آپ کے, $1 یا $1.5 بلین کی ایف ڈی آئی ہوئی ہے, سوچو آپ. یہ حالت ہے آپ کے. ہماری موٹر ویز بیچ دی گئی, ہمارے جو پاور پروجیکٹس ہیں اس کو بیچا جا رہا ہے. جو منافع بخش ہیں, جو پروفیٹیبل ہیں, وہ کمپنی جو پروفٹ دے رہی ہیں, جس طرح آئس کو اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی کو جو ہے وہ جو پروفٹ میں جا رہی ہے, 99% سے زیادہ ان کا ریکوری ہے, اس کے باوجود ان کو سیل کیا جا رہا ہے. ان کی پرفارمنس بھی اچھی ہے. مطلب اس ایریا میں خود رہتا ہوں, مجھے پتا ہے کہ ان کی پرفارمنس بری نہیں ہے, لیکن اس کو کیوں بیچا جا رہا ہے؟ او بھائی جو خراب پرفارمنس ہے اس کو بیچے نا, لیکن نظام کو سیٹ کروائیں. کسی ٹھیکیدار کو بیچ کر کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں یار چلو مزے کرو, یاشی مارو. وہ کون ہوگا؟ اسحاق ڈار یا اس کا رشتہ دار ہوگا, علیم خان یا اس کا رشتہ دار ہوگا, جہانگیر ترین یا اس کا رشتہ دار ہوگا, مریم نواز یا اس کا رشتہ دار ہوگا, شہباز شریف یا اس کا رشتہ دار ہوگا, زرداری یا اس کا رشتہ دار ہوگا. انہی میں سے کوئی ہوں گے جو یہ خریدیں گے, یا پھر راولپنڈی گروپ آف کمپنیز جو ہیں وہ ان میں سے خرید کے کیا کریں گے؟ مزید عوام کو لوٹیں گے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اس طرح جھوٹ پہ جھوٹ, اور وہ جھوٹ جو چھپایا بھی نہیں چھپتا, کیوں بولنا ہے؟ اگر آپ کی اکانومی اچھی ہوگی نا, آپ کے ملک میں سٹیبلٹی آٹومیٹکلی آنی ہے. چلو دوستو ویڈیو ختم ہو گیا. اسٹیبلٹی تو مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان میں کبھی آنے والی ہے, کیونکہ اگر جس دن اسٹیبلٹی آ گئی نا, اس دن آپ کی جو الیٹ ہے, جہاں نیتا ہیں, ایم پی ہیں, ایم این ایز ہیں اور فوج ہے, ان کی عیاشیاں ختم ہو جائیں گی. اور وہ اپنی عیاشیاں ختم نہیں کرنے دینا چاہتے, وہ سلطانوں کی طرح رہنا چاہتے ہیں. میں بزنس کی بات کر رہا تھا نا, یہ دیکھیے یہ ڈیٹیل نکالی.
2022 से 25 में 19 फॉरेन कंपनीज जो हैं ऑफिशियली उन्होंने अपने ऑपरेशंस बंद कर दिए पाकिस्तान। और हिस्टोरिकल लिस्ट अगर देखी जाए तो 125 टोटल क्लोज्ड फॉरेन ब्रांचेस हैं, 125 अगर 1977 के बाद से बात करें तो। 79 न्यू फॉरेन कंपनीज रजिस्टर्ड इन पाकिस्तान ड्यूरिंग द सेम 2022 से 2025 में। अब सोचिए 125 कंपनीज बंद कर चुकी हैं। अब इसमें कौन कौन सी बड़ी कंपनीज है, मेजर कंपनीज है, वो मैं आपको बताता हूं। माइक्रोसॉफ्ट बंद हो गई, उबर बंद हो गई, करीम बंद हो गई, एनर्जी एंड ऑयल में आओगे तो शेल बंद हो गई, मैंने आपको बताया 75 ईयर्स के बाद उसने बंद किया। टोटल एनर्जीज बंद हो गई, इसने अपना 50% स्टेक बेच दिया। फार्मास्यूटिकल्स में आए तो भाई फाइजर बंद, सनोफी बंद, बायर बंद, एली लिली बंद, वाइटरिस बंद, सब बंद हो गई। लोकल पार्टनर्स ने भी बंद कर दिया। कंज्यूमर गुड्स एंड मैन्युफैक्चरिंग में प्रॉक्टर एंड गैम्बल बंद, मैन्युफैक्चरिंग बंद। बताइए, यामाहा बंद। टेलीकॉम में नॉर्वेनियन टेलीकॉम लीडर टेलीनॉर ऑफिशियली सोल्ड ऑफ हिज एंटायर पाकिस्तानी बिजनेस ऑपरेशंस। आप लोग जो ये हैं, आप लोगों ने इसको रोकने के लिए क्या कदम उठाए? जब आपके यहाँ बिजनेसेस बंद हो जाएंगे, मैन्युफैक्चरिंग बंद हो जाएगी, तो आपको लगता है कि कंट्री आपकी तरक्की करेगी? बिल्कुल नहीं करेगी। सिर्फ तरक्की की बात नहीं है, महंगाई बढ़ेगी, गरीबी बढ़ेगी, रोजगार नहीं मिलेंगे, लोकल बिजनेस नहीं बढ़ पा रहे हैं। लेकिन कश्मीर लेना है, भारत से जंग लड़नी है। बताइए, भारत से पानी पर जंग लड़ने की तैयारी में है पाकिस्तान। डॉक्टर चीमा लगातार कह रहे हैं कि भारत पाकिस्तान तो जवाब देगा, पाकिस्तान की एयरफोर्स तो तैनात है, पाकिस्तान की एयरफोर्स तो ऐसी है, पाकिस्तान तो तोड़ डालेगा डैम। यहां खाने को पैसे नहीं है तुम्हारे यहां, और तुम भारत से जंग करने की बात कर रहे हो। जंग में खाना भी लगता है, पैसा भी लगता है, गोला बारूद भी लगता है, खत्म हो जाओगे। तो दोस्तों, यह है पाकिस्तान का हाल। कंगाली रहे तो रहे, नवाबी ना घटे, यही है। और यही नवाबी इनको ऐसा लेकर डूबेगी, कई टुकड़ों में होगा पाकिस्तान, देखिएगा। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। कुछ पाकिस्तानी लोग भी हमें सुनते हैं और हमारा रिएक्शन देखते हैं तो उन्हें थोड़ा सा चिढ़ होती है कि हम जो बात करते हैं, कहीं ना कहीं जो वीडियोस लाते हैं। तो आप तो ये देख लें, आप तो पाकिस्तानी इमरान खान जो है, वो जो इमरान है, वो काफ़ी ज़्यादा जो फेमस जो है यूट्यूबर हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं अभी इसी बात को रिपीट कर रहे हैं कि देख लें कि पाकिस्तान ने वाकई पैसा मांग लिया है। कहीं ना कहीं जो हमारी कह सकते हैं कि जो कंडीशन है, बद से बदतर करने में हम जो है उसका कह लो कि भरपूर कह लो कि मुजाहरा कर रहे हैं। उसके बाद अगर देखा जाए तो हमारे जो कहीं ना कहीं हुक्मरान हैं, जिन्होंने इस मुल्क में कहीं ना कहीं ज़्यादा पैसा लाकर इस मुल्क की इकॉनमी को ठीक करना था, उनके जो पिछले हालिया दिनों में बाहर के दौरे हुए हैं, उनका पैसा भी हमें कहीं ना कहीं अपनी कह रहे हैं कि जेब से देना पड़ रहा है, वो भी नहीं ला पा रहे। तो ये शहबाज शरीफ कंपनी जो है, उनको अगर देखा जाए तो वो फेल हो रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं जो कह सकते हैं कि पीटीआई को इन्होंने पीछे किया है। यहाँ के हालात ऐसे बनाए हैं जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोग जो है, यहाँ के भी यूथ जो इनसे नाराज़ हुई है, जो जिनको पकड़ कर मारा गया और वो भाग कर बाहर चले गए हैं, तो वो लोग जो है कहीं ना कहीं खुश हो रहे हैं इस वजह से कि जो हाल जो है पाकिस्तान का किया जा रहा है हमारे ही लोगों के द्वारा, जो कहीं ना कहीं इस मुल्क को एक अच्छी कह लो कि इकॉनमी बनाने के चक्कर में थे। उनके हालिया दिनों के अगर देखा जाए, पिछले विजिट हो या हालिया दिनों का जो प्लानिंग हो, तो उनके ऊपर सवाल उठ रहे हैं कि उसकी वजह से हम जो है और लॉस में जा रहे हैं। कोई बेनिफिट, कोई खास फायदा हमें होता नजर नहीं आ रहा। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान वाकई ही अगर देखा जाए तो एक बंद गली की तरफ जो है मूव कर रहा है। बेशक पाकिस्तानी कहीं ना कहीं हमसे आकर जो है हमारे साथ नाराज होते हैं, हम जो है ऐसी वीडियोस करते हैं। हकीकत बात ये है कि यही वीडियो देखने के बाद अगर किसी पाकिस्तानी का ज़हन बदले या पाकिस्तान खुद अपना ज़हन बदले कि हमने इस मुल्क के लिए जो हमारे अपनी अय्याशियां हैं उसे बंद करना है, जब तक पाकिस्तानियों को ये बात समझ नहीं आएगी, मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं सुधरने वाला कोई काम नहीं होगा। बाकी कंपनियों के बारे में बात कर रहे हैं, तो यार मैंने भी कुछ ना कुछ जो है स्टडी किया है। मैंने भी देखा है कि इंडिया में, अगर मैंने देखा है, बड़ी मैं डीपली देखता हूँ कि इंडिया की अंबानी हो, अडानी कंपनी हो, कंपनियां वो जो चला रहे हैं वो इंडिया की हैं, अपनी हैं, वो अपने बड़े बड़े बिजनेस वो अपने कर रहे हैं। तो अगर कोई कहे, जैसे आलोक सर कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान का नुकसान है कि बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं पाकिस्तान को छोड़ रही हैं, पर मेरे नज़दीक मेरी ज़ाती सोच है कि नुकसान नहीं है पाकिस्तान में। अगर कोई, जैसे अगर मैं एक मिसाल देता हूँ
टेलीनॉर कंपनी बंद हुई है, उसने अपने हाफ से ज्यादा शेयर जो है बेच कर गई है, तो उसने वो जो है हमारी दूसरी जो कह लो कि कंपनी है उसको शेयर बेचे हैं, जो कह सकते हैं यूफोन जो है उसको। तो ये तो अभी पाकिस्तान में पैसा रहेगा। आगे क्या होता था कि जितनी टेलीनॉर कंपनी कमाती थी उसके ओनर जो है वो कुछ ना कुछ पैसा बाहर ले जाते थे। तो इसी तरह माइक्रोसॉफ्टवेयर है और बड़ी कंपनियां जो गई हैं, तो हमारे नजदीक मेरी जाती अपनी सोच है कि अच्छी बात है आउट ऑफ कंट्री वाली बड़ी बड़ी कंपनियां जाए, पाकिस्तान अपने ही कह लो कि यहाँ के लोगों को बड़ी बड़ी कंपनियों की कह लो कि उनके शेयर दे, उन कंपनियों को कहीं ना कहीं उनमें जिन लोग पाकिस्तानियों ने काम किया हो वो भी सीखे होंगे। तो ज्यादा काम तो हम नहीं बड़ा बड़ा कर सकते, माइक्रोसॉफ्ट ये कंपनी जो काम करती है वो पाकिस्तानी तो नहीं कर सकेंगे, पर अगर देखा जाए तो जो यू फोन है वो टेलीनॉर की जगह जगह ले रही है। और भी कंपनियां अगर गई हैं तो उसमें जो काम करने वाले लोग थे वो वहां पाकिस्तान में वो कंपनियां खड़ी करेंगे, वो काम पाकिस्तान में करेंगे, पाकिस्तानी लोग काम करेंगे। तो मेरे नजदीक मेरी जाती सोच है कि पाकिस्तान को इसका बेनिफिट होगा। ये कंपनी आई थी, काम किया, इन्होंने बहुत ज्यादा लोगों को यहाँ सिखाया। मैंने कहीं ना कहीं इसके ऊपर रिसर्च किया है और पाकिस्तानी लोग जो है उसमें काम करते रहे हैं, तो वो सीखे हुए हैं, वो अपनी यहाँ इंडस्ट्रियां लगाएंगे, वो अपना काम करेंगे, वो चीजें जो है आउट ऑफ कंट्री से जो भी चीजें लेंगे वो खुद अपने मुल्क में उसे मैन्युफैक्चर करके पाकिस्तानी अवाम को सेल करेंगे, तो ये पाकिस्तान का फायदा होगा। मेरे नजदीक ये कोई बड़ा लॉस नहीं है। बाकी ये जरूर है कि नुकसान जरूर हुआ है बड़ी कंपनियों के जाने के बाद जो है नए लोग या नए जो, क्योंकि एआई आ रही है, देखें कि नई नई दुनिया में चीजें बनेंगी, वो कंपनियां जो है पाकिस्तान के ये हाल देखकर हो सकता है ना आए, ये कमी जरूर होगी। देखिए कि जहां फायदा होता है वहां नुकसान भी जरूर होता है, अगर हम कहीं ना कहीं समझ ना पाए। हम उन कंपनियों के शेयर खरीदने चाहिए थे, उन्हें जाने नहीं देना चाहिए था। उनमें कहीं ना कहीं अपने कह सकते हैं, मैंने दुबई को देखा, दुबई में कोई बड़ी कंपनी आउट ऑफ कंट्री वाली लगी होती है तो उसमें वो अपना अरबी जो है सुपरवाइजर मैनेजर बनाते हैं। क्या होता है कि वो बंदा वहां बैठता है, सीखता है कैसे काम होता है, वो बाद में जाकर वो अपनी कंपनी खोल लेता है, वही काम वो खुद बना करना शुरू कर देता है। तो इस तरीके से ये पाकिस्तान को इस तरीके से प्लान करना चाहिए, पर यहाँ कम अकली बहुत ज्यादा है, तो यहाँ ये प्लानिंग नहीं हुई। बाकी कुछ लोग सीखे हुए हैं, वो जरूर वो कंपनियां खड़ी करेंगे, वो काम करेंगे। ये पैसा जो पाकिस्तानी 25 करोड़ आवाम का जो पैसा बाहर जा रहा था, ये पाकिस्तान में अगर रुकेगा, ये पाकिस्तान में अगर पैसा घूमता रहेगा, तो ये इसका मेरे ख्याल में पाकिस्तानी लोगों को फायदा होगा। बिल्कुल जी। देखें कि जो आलोक सर ने वीडियो बनाई है, बड़ी अच्छी वीडियो बनाई है, और इसीलिए तो हमें पूरी दुनिया में भिखारी कहा जाता है ना। भिखारियों के नाम से हम फेमस तो हैं, क्यों हैं? हम अपनी हरकतों की वजह से। कहते हैं ना कि इंसान के जो कर्म होते हैं ना, वो इंसान का करैक्टर शो करते हैं कि इंसान क्या है। कर्मों की बिना पर इंसान अपनी इज्जत और अपनी बेइज्जती खुद डिसाइड करता है। हम कहते हैं ना कि हमारी कोई इज्जत नहीं है, तो हम अपने सबसे पहले तो काम चेक करें कि क्या हमारे काम इज्जत वाले हैं। अभी मुज़ाकरात हमने करवाए, वो हुए हैं नहीं है। मुज़ाकरात करवाए क्या है? जेडी वैंस को हमने इस्लामाबाद बुलाया, वो अपनी मर्जी से आए। उसके बाद ईरान को हमने बुलाया, वो वफद दोनों आए हैं। पाकिस्तानी मीडिया को अंदर जाने की इजाजत नहीं थी, पाकिस्तानी मीडिया उस शो को कवर ही नहीं कर सका। तो आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि अगर वो हमारी मर्जी से आए हैं तो हमारे मीडिया को कवर करने की इजाजत क्यों नहीं थी? हमारे मीडिया का एक भी बंदा नहीं बता सकता कि अंदर बातचीत क्या होगी, क्या डिसाइड हुआ है, क्या मुज़ाकरात हुए, क्या डील्स हुई है। कुछ भी नहीं हुई नहीं है, तो डील्स बताएंगे क्या? बाहर बताने की इजाजत ही नहीं है। ओ भैया, हम आजाद होते तो हमें इजाजत होती ना। हम आजाद ही नहीं है, अपनी मर्जी वाले नहीं है, इसलिए हमें बताने की भी इजाजत नहीं है कि अंदर हुआ क्या। जो भी हुआ वो वापस चले गए दोनों वफद। हमने नाचना कूदना शुरू किया जी कि पूरी दुनिया में हमारा बड़ा नाम बन गया जी, हमने मुज़ाकरात करवा दिए। उन्होंने रिजेक्ट कर दी ईरान ने कहा जी कि मुज़ाकरात करवाने में सबसे बड़ा आज जो है वो कतर का है। कतर का नाम ले दिया। पाकिस्तान को बड़ा गुस्सा है, पाकिस्तानी तजिया निगार तब खड़े हुए। ये देखे जी, मुज़ाकरात के लिए सारी मेहनत हमने की है, सारा जो है वो जाल हमने बुन के दिया है, तो ये देखे हमारा नाम ही को नहीं है और कतर को सारा क्रेडिट दे रहे। अच्छा, कतर ने क्रेडिट ले लिया, फिर अब मुज़ाकरात किधर गए? अब तो जंग पहले से ज्यादा खतरनाक हो गई, और हम उसी मुज़ाकरात के जो हुए ही कोई नहीं है, उसका भी हम अमेरिका से डिमांड कर रहे हैं कि हमें 10 बिलियन डॉलर दो, अपनी मुआशी जो हालत है उसको बेहतर बनाने के लिए, ताकि हमारा जो रुपया है उसकी वैल्यू मजीद डाउन ना हो। क्योंकि अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की इकॉनमी जो है ना वो बहुत नीचे आ रही है, रुपया जो है उसकी वैल्यू घटती जा रही है, कम होती जा रही है। उसको बरकरार रखने के लिए चाइना हमारा साथ दे रहा था, अब चाइना ने कहा कि हमारे पैसे वापस दो। अब वो तो तगड़ा कंट्री है, वो तो डंडे के जोर पे हमसे लेगा, वो सऊदी अरब या दुबई या इस तरह के तो है नहीं है
क्या हम उन्हें कहें कि हम برادر ملک ہیں جی, ہم مسلم ہیں, آپ ہمارے اوپر کوئی ترس کریں, کوئی رحم کریں. ان کو تو ہم یہ بھی چورن نہیں کھلا سکتے کہ ہم مسلم ہیں, کیونکہ وہ تو دنیا میں سب سے زیادہ اگر مسلمانوں سے کسی کنٹری میں نفرت کی جاتی ہے تو وہ چائنا ہے. صرف پاکستانی اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں, کیونکہ ہمیں چورن یہ کھلایا گیا ہے کہ ہماری چائنا کے ساتھ دوستی اس طرح سے ہے, ہمالیہ کے پہاڑوں سے اونچی, شہد سے میٹھی, اس لیے چین کے بارے میں تو ہم بات سنتے نہیں ہیں. انڈیا کی چل ہوتی ہے کہ وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہوتی ہے, کیونکہ مخالف مانتے ہیں نا, اسی لیے جہاں پہ ہوتی ہے وہاں کا نام نہیں لیتے, جہاں پہ نہیں ہوتی وہاں کا نام لیتے ہیں. اچھا, مزے کی بات یہ ہے کہ انڈیا کے مسلم ہمیں چترول کرتے ہیں. انڈیا کے مسلم ہمیں کہتے ہیں کہ آپ سے زیادہ خوشحال ہم لوگ ہیں, آپ ہمارے اوپر ٹپڑی کرنے سے بہتر ہے اپنے اوپر دھیان دیں. کتنی دفعہ کتنے بیان میں نے مسلمانوں کے سنے ہیں جنہوں نے پاکستانی مسلمانوں کی اچھی خاصی چترول کی, لیکن نہیں باز آتے, پھر بھی کہتے ہیں کہ انڈیا میں بڑا ظلم ہو رہا ہے. اچھا, چائنا نے پیسے واپس مانگ لیے ہیں, اب دینے پڑیں گے بھائی. تو اب امریکہ کی جو ہے وہ ہم نے کہا ہے جی کہ $10 بلین دیں. وہاں کا جو وزیر خزانہ ہے, مطلب کہ جس کے پاس پیسوں کی چابی ہوتی ہے, ہم نے ڈائریکٹ اس سے بولا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ وہ دیتا ہے کہ نہیں دیتا, یہ تو آنے والے بات کی بات ہے. ابھی انہوں نے نا ایک اور بات کی ہے, کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاکستانی بھائی جو بات کر رہے تھے ویڈیو کے بیچ, وہ کہہ رہے تھے کہ IMF جو ہے نا اس کو یہ اسی سے غرض ہونی چاہیے, وہ پوچھنا چاہیے اس کو کہ آپ کیا کرتے ہیں, اتنے پیسے ہم نے آپ کو دیے, اتنا قرضہ دیتے ہیں, IMF کوئی ذمہ دار ہے؟ پاکستان کو IMF نے چلانا ہے. IMF کو کیا بھائی مسئلہ ہے؟ IMF ایک تنظیم ہے جو پوری دنیا میں جتنے بھی کنٹریز ہوتی ہیں ان کو سٹیبل کرنے کے لیے قرضہ دیتی ہے. IMF کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ IMF جو ہے وہ آپ کو پوری ایک اسٹریٹجی جو ہے وہ بنا کے دے کہ آپ نے ایسا ایسا کرنا ہے اور اس طرح سے کریں تو ملک آپ کا سیٹل ہو جائے گا. IMF کی ذمہ داری نہیں ہے ملکوں کو سیٹل کرنا, IMF کی ذمہ داری ہے پیسے دینا. انہوں نے پیسے دیے آپ کو, انہوں نے ڈیسائیڈ کر کے دیا آپ کو کہ بھائی اتنی انسٹالمنٹ ہم منتھ کا سود لیتے ہیں, وہ آپ نے دینا ہی دینا ہے. آپ روٹی کھائیں نہ کھائیں, آپ کا پیسہ ترقی کرے نہ کریں, آپ بزنس لگائیں نہ لگائیں, اس چیز سے انہیں کوئی غرض نہیں, اس چیز کے وہ ذمہ دار ہی نہیں. او بھائی IMF نے ہمارا ٹھیکہ لے رکھا ہے کہ ہمیں ملک سیٹل کر کے دے. ہم نے خود ایسی پالیسیز بنانی ہے جس سے ملک سیٹل ہو. ہم نہیں کرتے, IMF کہتی ہے ٹھیک ہے جی ہماری انسٹالمنٹ ہمیں مل رہی ہیں, سود ہمیں مل رہا ہے, بس ٹھیک ہے جو مرضی کرتے پھرو, عوام کی جیبوں سے نکالو سود, بجلی مہنگی کرو, گیس مہنگی کرو, کھانے پینے کی اشیاء مہنگی کرو, ہمارے انسٹالمنٹ ہمیں چاہیے, وہ لیتے ہیں, دینے پڑتے ہیں. انہیں تو انکار بھی نہیں کیا جا سکتا, انہیں یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ ایسے بھی مسلم تھے تسی بھی مسلم, کیونکہ وہ تو مسلم ہے ہی نہیں ہے, وہ تو ہیں ہی مسلمان, پاکستانی مسلم کی نظر میں کافر. تو کافر سے ہی مدد لیتے ہیں, وہ مدد جو ہے حلال ہو جاتی ہے, باقی ساری چیزیں کافروں کی حرام ہیں, لیکن پیسے صرف کافروں کے حلال ہیں. تو باقی چیز یہ ہے جی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں ملک جو ہے کس طرح سے سٹیبل کرتا ہے. اور انہوں نے کہا نا کہ بہت ساری کمپنیز چھوڑ کے جا چکی ہیں, بھائی یہاں پہ آپ کمپنیز کے اوپر بنا کسی جواز کے آئیروز ٹیکس لگاتے جائیں, وہ دیکھیں گے کہ ہمارا ایوریج کیا چل رہا ہے انکم کا, ہمیں بچت کیا آ رہی ہے. تو جب ایک کمپنی وہاں پہ آپ کے بزنس کر رہی ہے تو اپنی جیب سے تو ہر دفعہ پیسہ دیں گے نہیں ملازمین کو, انہوں نے تو وہاں سے کمانے کے لیے کمپنیز لگائی ہیں, انویسٹ اگر کر رہی ہیں تو آپ کے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے نا. آپ کے لوگ جو ہیں وہاں پہ ملازم ہیں, بے روزگاری جو ہے وہ کم ہوتی ہے, لیکن سوچ وچار نہیں ہے کہ ٹھیک ہے جی جاتی ہیں تو جائیں, چلے گئی ہیں. پاکستان کے 100 سے زائد بزنس مین ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں. میرے خیال میں پچھلے دنوں میں ایک رپورٹ چیک کر رہا تھا, اس میں 150 پاکستان کی ٹیکسٹائل جو فیکٹریز ہیں وہ بند ہو گئی ہیں, بجلی مہنگی ہونے کی وجہ سے, ٹیکس لگنے کی وجہ سے. وہ کہتا ہے کہ بھائی اتنے اخراجات ہی ہیں کہ پورا ہی نہیں ہوتا سسٹم ہی. وہ آؤٹ آف کنٹری چلے گئے, وہاں پہ انہوں نے جا کے بزنس اپنا سٹارٹ کر لیا. تو جب تک ہماری جو ہے نا وہ چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی, ہم اپنے آپ کو کہہ لیں کہ سہولت دینے کے لیے جب دوسروں کا نقصان کریں گے تو پھر کمپنیاں یہاں پہ نہیں ٹکیں گی. کمپنیاں تو بھائی فائدہ دیکھتی ہیں, جب وہ نہیں ہوگا تو جائیں گی. پھر کیا ہوگا, بے روزگاری بڑھتی. اب جو 100-150 فیکٹریاں بند ہوئی ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں کتنے ملازمین ہوں گے؟ وہ بے روزگار ہوئی ہیں, اس کا کس کو نقصان ہے؟ ملک کو نقصان ہے. بے روزگاری بڑھی گئی, کرائم بڑھے گا. کہہ دیں گے بے روزگاری جو ہوتی ہے نا وہ کرائم کی جڑ ہوتی ہے. جرم جو لوگ کرتی ہیں نا, وہ ہر کوئی جرم کرنے والا غلط نہیں ہوتا, اس کے پیچھے بھوک ہوتی ہے, روٹی کا سوال ہوتا ہے. یہ روٹی ہوتی ہے نا جو
اپنے بچوں کا رزق روٹی کمانے کے لیے لوگ جو ہیں بیچارے سب کچھ کرتے ہیں. اب میں ایک بندے کو سن رہا تھا پچھلے دنوں میں, پاکستان کا تھا, وہ کہہ رہا کہ میں اتنا لاس ہوا ہے مجھے بزنس میں, اتنا لاس ہوا ہے, اتنے لاک ڈاؤن لگے ہیں, ٹائم سیٹ کر کے دیے ہوئے کہ آپ نے فلاں ٹائم سے فلاں ٹائم تک بزنس کرنا ہے. کہتا ہے اتنا لاس ہوا ہے, میں نے بزنس جو ہے مجھے بیچنا پڑا, میں چنچی رکشے پہ آ گیا ہوں. تو اس نے کہا جی کہ اب کیا خیال ہے؟ اس نے کہا پیٹرول مہنگا ہو گیا, اب میں اس کو بھی بیچنے لگا ہوں, اب میں چوریوں ڈکیتیوں کی طرف آؤں گا. تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ چیزیں سمجھنے کے لائق. سرکاریں جو ہوتی ہیں نا وہ ذمہ دار ہوتی ہیں ان سب چیزوں کی. تو جب تک سرکاروں کا نظام جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا, جب تک ایک دوسرے کو بلیم بازی کرنے سے نکل کر اپنے ملک کے ساتھ مخلص ہو کر نہیں چلیں گے, تب تک ایسے حالات رہیں گے. بانگا تانگی کے جو پیسے ہیں نا وہ ساری زندگی دنیا نہیں دے گی. چلیں آج ہمیں امریکہ دے دے گا, چائنا دے دے گا, اپنے مطلب کی وجہ سے. چائنا کو مطلب تھا وہ ہمیں دیتا رہا, اب انہیں پتہ چل گیا مطلب نہیں ہے, اب اس نے پیسے جو دیے تھے وہ بھی واپس مانگ لے. آنے والے ٹائم میں امریکہ, اس کے خلاف تو ہم پہلے کتنی دفعہ کہہ چکے ہیں, وہ تو پوری دنیا کو ٹیشو پیپر, اور خاص طور پر ہمیں تو ٹیشو پیپر سمجھتا ہے جی, جو استعمال کر کے تو پھینک دیتا ہے. تو یہ چیزیں آنے والے ٹائم میں نہیں ہوں گی. تو کیا پلان ہے ہمارے پاس؟ ہم کہتے ہیں اسٹیبلٹی. کسی نے ہمیں تھوڑی کر کے دینی ہے, ہم نے خود ہی کرنی ہے. جب تک ملک کے یہ حالات ہے نا بھائی, تب تک نظام نہیں ٹھیک ہو سکتا. بالکل جی. ہمارے یہاں کے کہہ لو کہ یوٹیوبر بھی ابھی جو ہے تنگ آ چکے ہیں, اور ان کی بھی اگر دیکھا جائے تو استھتی اتنی سخت ہو چکی ہے کہ پہلے ان کو نارمل لفظوں میں بات کرتے ہوئے سنا جاتا تھا, اب جو ہے ایسی ایسی ویڈیو آتی ہیں کہ ہر بندہ یہاں تنگ آ چکا ہے, اور وہ جو کہیں نہ کہیں اپنے لفظوں کے ایسے تیر چلا رہا ہے, اگر دیکھا جائے تو وہ کافی سخت ہے, جو حکومت کے لیے کافی ٹف ٹائم ہوگا. بالکل جی, ٹف ٹائم تو ہے, کیونکہ جو لوگ بیچارے اپنے کہہ لیں کہ اس کو کیا کہیں گے, سیلف بزنس, جو اپنے مادھیم سے اپنے چھوٹے موٹے کام کرتے ہیں. سوشل میڈیا کے حوالے سے ہم بھی چونکہ سوشل ورکر ہیں, سوشل میڈیا کے مادھیم سے ہمارا یوٹیوب چینل ہے, ہم سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں, ہمارے اوپر اتنے ٹیکسز لاگو ہیں. ابھی ہم نے جو ٹیکس پے کیا ہے ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ ہوگا. جب پیسوں کی کٹوتی ہوئی ہے تو ہمیں پتہ چلا جی کہ ہم نے تو ایک بھاری ٹیکس دیا. اب اتنا آئے کیا رہا ہے جس میں سے ہمیں جو ہے وہ ٹیکس دینے پڑ رہے ہیں. ٹیکس جو ہیں یوٹیوبروں کے اوپر لگانا شروع کر دیے ہیں جی, کہ یہ پتہ نہیں کوئی کروڑوں روپے کما رہے ہیں. تو یہ حالات ہیں کہ مطلب کہ اپنی طرف سے تو کوئی جابس ہے نہیں ہے, لیکن جو بیچارے اپنی طرف سے اپنی قابلیت کی بنا پر کام کر رہے ہیں ان کو بھی ریلیف نہیں ہے, بجائے اس کے کہ ان کو اور تنگ کیا جا رہا ہے. یہ تھی آج کی ویڈیو. اس ویڈیو کے مادھیم سے آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے, آپ لوگ کمنٹ سیشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ, پیس.